इस वीडियो में हम ब्रेव आरिफा के लेसन से मुतालिक कुछ अहम एक्टिविटीज या मशकें करेंगे। चलिए मिलकर पढ़ते हैं कि हमें क्या करना है। How many names of people are there in this story? How many कितने names नाम of people लोगों के are हैं there यहाँ in में this is story कहानी। How many names of people are there in this story? यानी इस कहानी में कितने लोगों के नाम हैं। आगे पढ़ते हैं। Write their names. Write लिखिए their उनके names नाम। Write their names यानी उनके नाम लिखिए। और यहाँ हमें 3 नाम लिखने हैं। तो चलिए अब इस लेसन से मदद लेते हैं। इसमें हमें कौन से 3 नाम बताए गए थे। पहला नाम है आरिफा, बिल्कुल ठीक। और दूसरा नाम आसिफ, जो कि आरिफा का भाई है। और तीसरा नाम है डॉक्टर विजय। इसके अलावा इस सबक में आरिफा और आसिफ के वालिदैन का भी जिक्र है, लेकिन उनके नाम नहीं बताए गए। तो हमारे पास हैं यही 3 नाम। चलिए अब इन्हें लिखने का तरीका सीखते हैं। नामों को लिखते वक्त क्या खास बात याद रखनी चाहिए कि हर नाम का पहला लेटर हमेशा कैपिटल में लिखा जाता है, बिल्कुल ठीक। तो चलिए सबसे पहले लिखते हैं आरिफा का नाम। सबसे पहले है कैपिटल ए। बाकी लेटर्स को कैसे लिखना है, स्मॉल में, ए के बाद आर, आई, एफ, ए, आरिफा। अगला नाम क्या है, आसिफ, और इसका पहला लेटर क्या होगा, कैपिटल ए। इसके बाद बाकी लेटर्स को कैसे लिखेंगे, स्मॉल में, ए के बाद एस, आई, एफ, आसिफ। और आखिरी नाम क्या था, डॉक्टर विजय, डी ओ सी टी ओ आर, डॉक्टर। यहाँ सिर्फ लेटर डी कैपिटल है, बाकी लेटर्स को स्मॉल में लिखा गया है। इसके बाद है विजय, इसका भी पहला लेटर कैसे लिखेंगे, कैपिटल में, ये है कैपिटल वी, बाकी लेटर्स स्मॉल में। वी के बाद आई, जे, ए, वाई, विजय, डॉक्टर विजय। तो इस तरह यहाँ ये मश्क मुकम्मल हो गई है। चलिए अब मिलकर पढ़ते हैं कि इस अगली मश्क में हमें क्या करना है। Link words in column A with the correct word in column B. लिंक यानी जोड़िए वर्ड्स अल्फाज इन में कॉलम ए। जब चीज़ों या नामों की एक लिस्ट को ऊपर से नीचे की तरफ एक दूसरे के ऊपर इस तरह से लिखा जाता है तो ये बन जाता है एक कॉलम। with साथ the correct दुरुस्त word लफ्ज in में column B. Link words in column A with the correct word in column B. यानी यहाँ ये कहा जा रहा है कि कॉलम A में दिए गए अल्फाज को कॉलम B में दुरुस्त लफ्ज के साथ मिलाना है। चलिए अब कॉलम A के अल्फाज को पढ़ते हैं। पहला लफ्ज है आरिफा, इसके बाद आसिफ, टाउन यानी कस्बा, डॉक्टर विजय, और फिर मेडिसिन यानी दवाई। तो इनमें से हर लफ्ज को हमने कॉलम बी के उस लफ्ज के साथ मिलाना है जिसका ताल्लुक इस पहले लफ्ज के साथ हो। तो चलिए अब कॉलम बी के अल्फाज को मिलकर पढ़ते हैं। स्मॉल छोटा, हैप्पी खुश, ब्रेव बहादुर, पेन दर्द, नॉटी शरारती। तो चलिए अब मश्क को शुरू करते हैं। आपने बताना है कि आरिफा के साथ इस कॉलम बी में से कौन सा लफ्ज मैच करेगा या सूट करेगा, यानी जिसका ताल्लुक आरिफा से है। स्मॉल, हैप्पी, ब्रेव, पेन या नॉटी।
بالکل ٹھیک. عارفہ کے ساتھ سوٹ کرتا ہے لفظ بریو، جیسا کہ اس سبق کا ٹائٹل بھی ہے بریو عارفہ. تو اب ہم نے کیا کرنا ہے، عارفہ اور بریو کو لنک کرنا ہے، یعنی آپس میں ملانا ہے. تو یہ لیجئے، عارفہ اور بریو کو ہم نے آپس میں ملا دیا. اب چلتے ہیں اگلے لفظ کی طرف، یہ ہے آصف. تو چلیے اب باقی کے جو لفظ بچے ہیں انہیں پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آصف کے ساتھ کون سا لفظ میچ کرے گا. اسمال، ہیپی، پین، نوٹی. بالکل ٹھیک، آصف کے لفظ کو ہم نے ملانا ہے نوٹی کے ساتھ کیونکہ وہ ہے شرارتی. اب باری ہے لفظ ٹاؤن کی یعنی قصبہ. تو اس لیسن میں ہم نے کیا پڑھا تھا، جس ٹاؤن میں عارفہ اپنے والدین اور بھائی کے ساتھ رہتی تھی وہ کیسا تھا، وہ چھوٹا تھا. تو اب اس کے ساتھ کون سا لفظ میچ کرے گا کالم بی میں سے، اسمال. بالکل ٹھیک. اگلا لفظ ہے ڈاکٹر وجے، اور ہمارے پاس جو لفظ بچے ہیں کالم بی میں وہ ہیں ہیپی یا پین. معاف کیجیے گا، ہیپی اور پین. جب عارفہ آصف کو لے کر ڈاکٹر وجے کے پاس پہنچی تھی تو وہ اس کو دیکھ کر کیا ہوئے تھے، بہت خوش، کیونکہ وہ ایک کلیور یا ہوشیار لڑکی تھی اور اس نے فوراً اپنے بھائی کی مدد کی. تو اس طرح ڈاکٹر وجے کے ساتھ جو لفظ میچ کرتا ہے وہ ہے ہیپی. بالکل ٹھیک، یعنی خوش. اور اب ہمارے پاس آخر میں بچا ہے لفظ میڈیسن، اور اس طرف ہے پین، اور ان دونوں کا آپس میں تعلق ہے کیونکہ جب درد ہوتا ہے تو میڈیسن کھائی جاتی ہے، یعنی دوا لی جاتی ہے. تو اس طرح یہ مشق بھی مکمل ہو گئی ہے. اب باری ہے اس اگلی مشق کی، مل کر پڑھتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے. ریڈ the story and find words to fill in the blanks. ریڈ پڑھیے the story کہانی and اور find ڈھونڈیے words الفاظ to fill پر کرنے کے لیے in the blanks یعنی خالی جگہوں کو. Read the story and find words to fill in the blanks یعنی کہانی کو پڑھیے اور خالی جگہوں کو پر کرنے کے لیے الفاظ تلاش کیجیے. تو چلیے مل کر اس مشق کو شروع کرتے ہیں. نمبر 1، آپ بھی پڑھیے. آصف fell blank the stairs. آصف fell، آصف گرا، blank the stairs سیڑھیاں. تو یہاں یہ کہا جا رہا ہے کہ آصف سیڑھیوں سے نیچے گرا، لیکن اس جملے میں نیچے کا لفظ مسنگ ہے یعنی نہیں ہے. تو چلیے کہانی سے مدد لیتے ہیں کہ یہاں کیا لفظ آئے گا. One day he fell down the stairs and was hurt. تو اب ہم یہاں اس خالی جگہ پر کیا لکھیں گے، لفظ ڈاؤن. تمام لیٹرز کو اسمال میں لکھنا ہے، DOWN ڈاؤن. مل کر جملے کو پڑھتے ہیں. آصف fell down the stairs یعنی آصف سیڑھیوں سے نیچے گرا. اب اگلا جملہ نمبر 2، آپ بھی پڑھیے. عارفہ picked آصف in her blank. عارفہ picked، عارفہ نے اٹھایا، آصف in میں her اپنی. اب یہاں کیا لکھنا ہے، سبق سے مدد لیتے ہیں. ہمیں کیا بتایا تھا سبق میں، ہمیں بتایا گیا تھا کہ she picked آصف in her arms and ran to Dr. Vijay. arms یعنی بازو. تو اب ہم نے اس خالی جگہ پر کیا لکھنا ہے، عارفہ picked آصف in her arms. ARMS arms. عارفہ picked آصف in her arms یعنی عارفہ نے آصف کو اپنے بازوؤں میں اٹھایا. اگلا جملہ نمبر 3، the doctor gave آصف some blank. the doctor gave، ڈاکٹر نے دیا آصف some، آصف کو کچھ. تو اس لیسن میں ہم نے کیا پڑھا تھا، the doctor gave some pain medicine to آصف. medicine یعنی دوا. the doctor gave آصف some، یہاں کیا آئے گا، medicine. بالکل ٹھیک.
E D I C I N E medicine. The doctor gave आसिफ some medicine यानी डॉक्टर ने आसिफ को कुछ दवा दी. अगला जुमला नंबर 4. Their parents blank आरिफा. Their उनके parents वालिदैन blank आरिफा यानी यहाँ ये कहा जा रहा है कि आरिफा के वालिदैन ने उसे क्या किया, हग किया यानी उसे गले लगाया. जैसा कि इस सबक में बताया गया था, आरिफा's पेरेंट्स ऑल्सो केम यानी आरिफा के वालिदैन भी वहां पहुंच गए. और फिर क्या हुआ, दे हग्ड आरिफा, उन्होंने आरिफा को गले लगाया. हग्ड का मतलब है गले लगाना. देयर पेरेंट्स, अब यहाँ क्या आएगा, बिल्कुल ठीक, हग्ड, HUGGED, hugged. Their parents hugged आरिफा यानी उनके वालिदैन ने आरिफा को गले लगाया. और उनके से मतलब है आरिफा और आसिफ के वालिदैन. अब आखिरी जुमला नंबर 5. They all blank home. तो इस कहानी के आखिर में क्या बताया गया था, They all went home. Went यानी चले गए. They all यहाँ क्या आएगा, went, WENT, went. They all went home यानी वो सब घर चले गए. तो यहाँ ये मश्क भी मुकम्मल हो गई है. अब आप इस वीडियो को रीप्ले कीजिए और इसके साथ साथ पढ़ने और लिखने की कोशिश जारी रखिए.